रातों रात अपनी बड़ी से बड़ी ज़रूरत और बड़े से बड़े काम को पूरा करने के लिए ये जो अमल मैं आपके हवाले करने जा रहा हूँ साथियों, ये बड़े काम का है, बड़ा ही पावरफुल है, साथ ही बहुत आसान है, मुजर्रबुल मुजर्रब है। मुजर्रब वो होता है जो आज़माया हुआ हो और मुजर्रबुल मुजर्रब वो होता है जो बार बार आज़माया हुआ हो। तो किसी भी काम को रातों रात बनाने के लिए, किसी भी काम को पूरा करने के लिए आप जो चाहते हो वो हो जाए और आप जो मांगते हो आपको मिल जाए, उसके लिए ये जो अमल मैं आपके सामने आपके लिए लेकर आया हूँ, इसका कोई जवाब नहीं है और ये बहुत ही बेहतरीन अमल है। तो बने रहिए मेरे साथ, वीडियो के आखिर तक बात करते हैं इस बेहतरीन अमल के बारे में डिटेल के साथ। अस्सलामुअलैकुम, आदाब। मेरा नाम है कलीम अली और आप देख रहे हैं तिलिस्मी दुनिया। तिलिस्मी दुनिया चैनल में मैं आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। जिन लोगों ने तिलिस्मी दुनिया चैनल को सब्सक्राइब किया है, मैं उनका तहे दिल से शुक्रिया अदा करता हूं। और अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए। साथियों, इस अमल के बारे में कुछ एक्सप्लेनेशन ज़रूरी है, कुछ बातें ऐसी हैं जिनको बताना ज़रूरी समझता हूं, ताकि इस अमल से बड़ी आसानी के साथ हर कोई फ़ायदा हासिल कर सके और हर किसी को ये बातें, ये अमल समझ में आ जाए। उसके लिए 2 मिनट आपका एक्स्ट्रा लेंगे। तो बात ये है कि कोई भी काम हो, A to Z कोई भी काम हो, छोटा हो, बड़ा हो, दूर हो, नज़दीक हो, आपके बस में हो, आपके बस में ना हो, उसके लिए इस अमल को किया जाता है। जैसे मान लीजिए किसी से कोई नफ़रत करने लगा है, तो उसकी नफ़रत को ख़त्म करने के लिए, उसको दोस्त करने के लिए, कोई किसी से मोहब्बत करता है और वो ये चाहता है कि उसके दिल में मेरे लिए मोहब्बत पैदा हो जाए, तो मोहब्बत के लिए, कोई दुश्मन से छुटकारा चाहता है तो दुश्मनी के लिए, कोई अपनी औलाद से परेशान है, औलाद बिगड़ चुकी है, औलाद को सुधारना चाहता है तो उसके लिए, औलाद अगर पढ़ाई लिखाई में अच्छी नहीं है, पढ़ाई लिखाई में मन नहीं लग रहा है और उसका भविष्य ख़राब होने का डर है माता पिता को, तो ऐसे में माता पिता इस अमल के ज़रिए पढ़ाई में मन लगा सकते हैं और औलाद को सुधार सकते हैं। किसी का कारोबार, दुकान चल रहा था, अच्छा खासा चल रहा था, अचानक से काम रुक गया, तो वो काम आगे बढ़ाने के लिए, खैर बरकत के लिए, और अगर किसी का काम रुक चुका है, चल ही नहीं रहा है, स्टार्ट किया है चल ही नहीं रहा है, तो वो उसमें कामयाबी के लिए, हर काम में कामयाबी के लिए, कोई भी काम हो, छोटा हो बड़ा हो, उसमें कामयाबी के लिए इस अमल को किया जाता है। और कोई अगर बीमार है, कोई डायग्नोसिस नहीं हो पा रहा है, बीमारी का पता नहीं चल पा रहा है, वो लंबे समय से ज़ेरे इलाज है, दवा काम नहीं कर रही है, तो बीमारी से अच्छा होने के लिए भी इस अमल को किया जाता है। और घर में अगर क्लेश है, लड़ाई झगड़ा होता है, सुख शांति भंग है, यानी खैर व बरकत नहीं हो रहा है, बेबरकती है, तो ऐसे में भी इस अमल को किया जाता है। आप साथियों, आपका कोई भी काम है, आपके दिल में जो अभी इस वक्त चल रहा है कि मेरा ये काम हो जाए तो बड़ी बात हो जाए, ये होता नहीं है इंसानी फितरत में, काश मेरा ये काम हो जाए। तो कई काम ऐसे होते हैं जिनको हम जद्दोजहद करके, कोशिश करके पूरा कर लेते हैं, और कई काम ऐसे होते हैं जो हमारे पहुंच के बाहर होते हैं, हमारे वश के बाहर होते हैं। तो ऐसी जगहों पे आसानी हो और जल्दी कामयाबी मिले, जल्दी से काम बन जाए, उसके लिए ये अमल जाना जाता है। इस अमल को हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई कोई भी भाई कर सकता है। तरीका थोड़ा सा अलग रहेगा, दोनों तरीका सभी के लिए मैं बताऊंगा। ये अमल है इन कलिमात का, हस्बी अल्लाहु निअमल मौला व निअमल वकील, हस्बी अल्लाहु निअमल मौला व निअमल वकील। यही वो कलिमात हैं जिसे इस अमल में पढ़ा जाएगा, लेकिन एक ख़ास तरीके से पढ़ा जाएगा। और यूँ तो इस अमल को करने का कई तरीका है, कई रास्ते हैं, लेकिन मैं 2 रास्ते आपको बताना चाहूँगा। एक, अब आप ध्यान से सुनिए, अमल का तरीका, अमल के बारे में बता रहा हूँ। आप किसी परेशानी को अचीव करना चाहते हैं, किसी टारगेट को अचीव करना चाहते हैं, किसी परेशानी को दूर करना चाहते हैं, कोई काम पूरा करना चाहते हैं रातों रात, आपको बहुत जल्दी है, अर्जेंसी है, बहुत ज़्यादा इमरजेंसी है, आपके पास वक्त नहीं है,
تو آپ نے اس عمل کو اس طرح کرنا ہے کہ رات کو تہجد کے وقت اٹھنا ہے، یعنی 11-12 بجے رات کو اٹھنا ہے۔ یہ طریقہ جو ہے دونوں ساتھ میں بتاتا جاؤں گا۔ اگر کوئی مسلمان اس عمل کو کر رہا ہے تو وہ تہجد کے وقت میں اٹھے، یعنی 11-12 بجے ایک نیند سو کے اٹھے، اس کے بعد میں باوضو ہو جائے، تہجد کی رکعتیں ادا کرے اور اپنے سیلف کو اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں سرنڈر کر دے اور اپنے گناہوں سے توبہ کرے، اور اس عمل کو خلوص دل کے ساتھ، یقین کامل کے ساتھ، دل کی گہرائی کے ساتھ اللہ تبارک و تعالیٰ کے ذات مقدسہ پر یقین کامل رکھتے ہوئے اس عمل کو پڑھے۔ جو بھی اس کا کام ہے، جو بھی وہ چاہتا ہے، جو بھی ضرورت ہے، جو بھی مراد ہے، جو بھی پریشانی مشکل مصیبت ہے، اس کو اپنے دل و دماغ میں رچا لے، بسا لے اور یہ یقین کامل بنا لے کہ مولا تبارک و تعالیٰ اس عمل کی فضیلت و برکت کے صدقے سے اس عمل کے ان کلمات کے فیوز و برکات مجھے عطا کرے گا، اور اللہ کے حکم سے یہ میری پریشانی دور ہوگی، میرا یہ کام بن جائے گا۔ یہ نیت کر لے اور ان کلمات کو وہ بنا گنے پڑھتا رہے، جب تک پڑھتا رہے، تب تک پڑھتا رہے جب تک وہ اوب نہ جائے، جب تک اس کو یہ نہ لگے کہ ہاں اب آسانی ہوگی، جب تک اس کے قلب میں یہ نہ آ جائے کہ ہاں اللہ تبارک و تعالیٰ آسانی کرے گا۔ یقین مانیے کہ اگر آپ نے صدقے دل سے پڑھا، اچھے سے پڑھا، یقین کامل کے ساتھ پڑھا، تو پڑھتے آپ کے قلب میں یہ اطمینان ہو جائے گا کہ میرا یہ کام بن جائے گا۔ اسی طرح سے 3 راتوں تک کیجئے انشاءاللہ العزیز۔ ارجنسی والے کام میں جن کو بہت زیادہ جلدی ہے، وقت نہیں ہے، ان کے لیے یہ عمل بڑے کام کا ہے۔ 3 راتوں میں انشاءاللہ العزیز کام پورا ہو جائے گا، کام بن جائے گا، ہر ضرورت آسان ہو جائے گی، ہر تنگی پریشانی دور ہو جائے گی۔ اور ایک طریقہ اس کا یہ ہے، اب اس طریقوں کو ہندو بھائی کیسے کریں گے؟ وہ رات کو اٹھیں گے، اسنان کریں گے، صاف ستھرے ہو جائیں گے، اپنی پریشانی کو ایک کاغذ میں لکھ کے اپنے سامنے رکھ لیں گے کہ اس پریشانی کے لیے، اس کام کو پورا کرنے کے لیے میں پڑھ رہا ہوں یا پڑھ رہی ہوں۔ اب ان کلمات کو پہلے وہ اچھے سے یاد کرے، اپنے زبان پہ چڑھا لے تاکہ اس کو پڑھنے میں کوئی دقت نہ ہو اور صحیح اچارن ہو سکے۔ حسبی اللہ نعم المولا و نعم الوکیل، اس کو اپنی زبان پہ چڑھا لے اور یاد کر لے۔ اس کے بعد میں اپنی پریشانی کو کاغذ میں لکھ کے سامنے رکھ لے اور پورن وشواس کے ساتھ اس عمل کو پڑھے، اور پڑھنے کے بعد جو ہے 3 راتوں تک اسی طرح کرے۔ یہ رہا ایمرجنسی کے لیے۔ اور جو دوسرا طریقہ ہے وہ یہ ہے کہ ہر رات کو بعد نماز عشاء اسی عمل کو، انہی کلمات کو 1001 مرتبہ پڑھا جائے۔ اول آخر درود پاک پڑھنا نہ بھولیے گا کسی بھی عمل میں۔ 1001 مرتبہ اس عمل کو پڑھیے۔ حسبی اللہ نعم المولا و نعم الوکیل، حسبی اللہ نعم المولا و نعم الوکیل 1001 مرتبہ اول آخر کوئی بھی درود پاک پڑھ لیجئے۔ اسی طریقے سے اپنے کام کو پورا ہونے تک پڑھیے، جب تک آپ کا کام نہ ہو جائے تب تک آپ پڑھیے۔ یقین مانیے اگر آپ نے اچھے سے پڑھا، دل سے پڑھا، صاف صفائی کے ساتھ پڑھا اور جائز کام کے لیے پڑھا تو بہت زیادہ دن آپ کو نہیں پڑھنا پڑے گا۔ کیسا بھی کام ہوگا، بڑے سے بڑا کام ہوگا، چاہے وہ پیسے کی تنگی کیوں نہ ہوگی، قرض کا بوجھ کیوں نہ ہوگا، انشاءاللہ سب کچھ آسان ہوتا ہوا نظر آئے گا۔ تو یہ بعد نماز عشاء پڑھنے کا ہے 1001 مرتبہ اول آخر درود شریف کوئی بھی پڑھیں۔ یوں تو پڑھنے کا کوئی دن نہیں ہے کہ اتنا دن پڑھنا ہے، لیکن 21 دنوں کے اندر کام ہو جاتا ہے۔ 3 دن، 7 دن، 10 دن، 11 دن، 15 دن، 17، 18، 20، 21 دن کے اندر کام ہو جاتا ہے۔ جیسا آپ کا پڑھنا رہا اور جیسا آپ کا کام رہا اسی حساب سے دن لگ جاتے ہیں، اسی حساب سے وقت لگ جاتا ہے۔ تو بہت ہی بہترین ہے، جیسا کہ میں نے آپ کو بتایا، آزمایا ہوا ہے، مجرب المجرب ہے اور بہت ہی پاورفل کلمات ہیں۔ ان کلمات کے ذریعے اللہ تبارک و تعالیٰ سے اگر سوال کیا جائے تو اللہ تبارک و تعالیٰ عطا فرما دیتا ہے۔ تو ہندو بھائی بھی جو 1001 بار پڑھنے والا عمل ہے، رات کو جب وہ سبھی کاموں سے فرصت ہو جائیں تو صاف ستھرے ہو جائیں اور ایکانت والی جگہ پہ بیٹھ جائیں
अपने परेशानी को एक कागज़ में लिख लें कि इस काम को पूरा होने के लिए पढ़ रहा हूँ या पढ़ रही हूँ, और उस पर नज़र जमाए रखें, बार बार अपने दिल में दोहराएं और ये ख्याल करें कि इस अमल की बरकत से ये मेरा काम हो जाएगा। इसी तरीके से काम पूरा होने तक पढ़िए और अच्छे से पढ़िए। जैसे आपने अच्छे से पढ़ा और जैसा आपका काम रहा, उसी हिसाब से जल्दी आपका काम पूरा होता हुआ, बनता हुआ, संवरता हुआ नज़र आएगा। आपको कामयाबी हासिल होती हुई नज़र आएगी। तो यूँ तो कहने के लिए बहुत सारी बातें हैं, लेकिन इस वीडियो में बस इतना ही। उम्मीद करता हूँ कि ये जानकारी, वीडियो आपको यकीनन पसंद आई होगी। तो वीडियो को लाइक करना ना भूलिएगा। चैनल को अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। अभी मुझे दीजिए इजाज़त। मिलते हैं एक और अच्छी वीडियो के साथ, अमल, नुस्खे, उपाय, तावीज़ के साथ। खुश रहिए, अपना और अपनों का ख्याल रखिए। अस्सलामु अलैकुम, आदाब।